बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं आप सबके फेवरेट मोहम्मद उसामा अली साहब। मोहम्मद उसामा अली साहब बिजनेस कंसल्टेंट हैं, मजहबी स्कॉलर हैं और मशहूर मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का, आपने? अल्लाह का शुक्र सर, ठीक ठाक। पहला सवाल ही मैं आपसे, वो कहते हैं ना बम फोड़ दिया, वो करने वाला हूं। इमरान खान साहब कब रिहा हो रहे हैं? इमरान खान देखिए, मेरे हिसाब से तो अभी है कि कभी भी रिहा हो सकते हैं। अच्छा, सितारों की तरफ से तो आज़ादी है उनको, अब वो कुछ शौक से बैठे तो बैठे। सितारों की तरफ से तो आज़ादी है, वो अदालत की तरफ से कोई आज़ादी मिले तो बाहर आए। दिल्ली की 6-6 8-8 में जमानतें हुई चली जा रही हैं, जिस एवरेज से सब देख रहे हैं, थब्बे तो लगे आ रहे हैं। अब जैसे जैसे, अब जाहिर बात है 180 है, क्या करें। मूव, दो बातें होती हैं, प्लानिटरी इंडिकेशन से रुख बताती हैं। ठीक है। जैसे कि आप कहते हैं मेरा काम हो रहा है, या जिस काम में भी हाथ डालूं खराब, और एक साइड से होता है कि नहीं, मैं जिस काम में भी हाथ डालूं हो रहा है। ये दो रुख होते हैं हमेशा, जिसको एक एस्ट्रोलॉजी ना भी हो तो एक आम आदमी भी अपने रुख पहचान लेता है। जैसे अमूमन लोग जब बात करते हैं तो कहते हैं कि हमारा जी काम नहीं बन रहे, बड़े अच्छे से नहीं बन रहे, तो वो भांप लेते हैं जी हम तो कुछ भी करें उल्टा आ रहा है। सेम एज इट इज, जब प्लानिटरी इंडिकेशंस आपकी पॉजिटिव होती हैं, जब आपकी साइड पे पॉजिटिव इम्पैक्ट्स आते हैं, तो सब आपके हक में जाने लगता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मैक्सिमम इनको रिलीफ ही मिलते नजर आ रहे हैं। और जैसे, और बल्कि इन्होंने बड़ा इनको ना घेर घूर के बिठाया हुआ है। हालांकि वो भी इस टाइम पूरी अपनी जो इस्तेकाक है उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। मतलब लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, डेरा चल रहा है, पार्टी की लिस्टें बन रही हैं, सारे जिंदगी के ऑपरेशंस जो जमान पार्क में बैठ के होने थे वो सब हो रहे हैं। सिवाय इसके कि चंद ऐसे कोई आवारा लोग भी, या आवारा कह रहा हूँ सॉरी, मतलब आपकी अम्मा देख रही होंगी। आवारा से मुराद मतलब चलें इसको वैसे ही मेरे ख्याल में वो कर लें, कुछ ऐसे लोग अनअटेंडेड लोग, मिजाज के खिलाफ लोग, जो इमरान खान साहब को ना भी मिलना चाहते हो तो मिलने पड़ते होंगे अब, बल्कि उनसे भी जान छूटी हुई है। अच्छा, तो इस अंदाज से उसको ले लें। और बाकी कौन सी कमी है इस टाइम, या हाँ, ये अगर कैद यूं होती है तो फिर एक दो बैर के परे उनके जो कैदी हैं उनकी भी जिंदगी ऐसी चल रही है, तो वो बता दें। तो देखें, जो इस टाइम कैद के खवास होते हैं वो पूरे नहीं उतर रहे, लेकिन अवाम तो देख नहीं पा रही ना, झलक नहीं मिल रही उनको, वो भी तो है ना। हाँ, यूं आप पूछा करें कि जी अवाम की झलक जो है, अवाम की झलकियां ये है कि ये जितने तेजी से वाइंड अप होते जा रहे हैं, अब कभी भी, अब मसला ये है ना कि मैं उसकी तारीख कैसे दूं कि जब मेरी तरफ से तो वो ये जो नवंबर के बाद से मौसम बना है, रिलीज का ही बन रहा है। जो जो प्रेडिक्शंस के मुताबिक वो जिस सिर्फ कैद थोड़ी हुए थे, लाइफस्टाइल भी अबतर हुआ था, हेल्थ इश्यूज भी थे, लाइफ थ्रेट भी थी, कितना कुछ इकट्ठा आया था। बाकी सारी चीजें गई तो ये भी खत्म हो जाना। और ये अब आपको क्या कहूँ कि मिसाल के तौर पे आप, हो सकता है कि आज 6 केसेस में हुई है, परसों उसमें हुई है, तो आपको इसी वीक में पता चल रहा है। जनवरी 2024 से पहले रिहा हो जाएंगे। देखिए अब तो मुमकिनात में है। नहीं, अब तो उन्होंने, अच्छा एक आप लोग एक बात बताएं, ये क्यों नहीं पूछते कि वो पूरा अगला साल कैद में रहेंगे? चलें ये पूछ लेते हैं क्या नहीं, 5 साल के लिए नवाज शरीफ साहब भी तो कितना अरसा अंदर रहे, फिर बाहर चले गए। जरदारी साहब कितना अरसा जेल काटी, ऐसे ही है। तो यहाँ तो जब भी ऐसा कोई सिस्टम उल्टा हुआ है तो लंबी लंबी कैदें हैं, लंबी लंबी जेलें हैं। आप एक महीने को नहीं मान रहे कि हम कह रहे हैं कि महीना अगला साल नहीं चढ़ना। ये भी तो हम कह सकते हैं कि नहीं जी अब तो इमरान खान कैद में ही है, चले पूरा साल अगले 5 साल कैद में ही है, समझ रहे हैं सर। 180 पर्चा है, पूरी अटेम्प्ट्स हैं, पूरी जैसे कहते हैं कि जोर लगाया जा रहा है। अच्छा, 180 पर्चे का क्या मकसद है? 2-4 से काम नहीं चलता, 5-6 से नहीं चलता, 10-20 से नहीं चलता। मकसद है कि बस ये तो अंदर ही रहे, एक पर्चे से रिहाई मिले और दूसरे में हो जाए, ठीक। लेकिन सर आप ये बताएं कि आज तो आप लोग भी सारे बड़े सियाने हो गए ना, देख देख के खबरें और सारी चीजें। जब मई था या जून था, याद करें आप जब प्रोग्राम मुझसे करके पूछ रहे होते थे और कह रहे थे कि मिलिट्री कोर्ट्स बन जाएंगी, अब तो सजा बिल्कुल याद है मुझे, अब तो ये हो जाएगा, उमर अता बंदयाल जाने वाला है, यूं हो जाएगा।
اب مجھے بتائیں کہ میں اس وقت جب کہہ رہا تھا کہ لیگل سائڈ مضبوط ہے, کنوکشن نہیں ہو سکتی, کچھ بھی کر لیں, یہ 180 کے 200 کر لیں, یاد ہے؟ یاد ہے. تو یہ ہوتی ہے اسٹرالوجی, بس جو اتنا بتا دیتی ہے کہ کچھ بھی کر لیں اس کو کچھ نہیں ہونا. لیگل سائڈ یہ مضبوطی ہے. ٹھیک ہے جی. اب جو لنگر آن ٹیکٹس ہے اس میں پھر خواص بھی پورے نہیں ہو رہے. چلے جال ڈال کے دکھائیں ان کو سی کلاس میں, دوبارہ ڈال کے دکھائیں ان کو جینونلی, جو قید کے معنیوں پہ پوری اترے اس قید میں. ٹھیک ہے, دوبارہ یہ منہ سے کہیں میری ہیلتھ خراب ہے, عمران خان کہے, پہلے بھی تو عدالت میں ایفیڈیوٹ ہی جمع ہو رہے تھے نا, ایسے ہی دوبارہ کہ میری لائف کو تھریٹ ہے, دوبارہ کہ یہ ساری چیزیں. چلو بھی جھوٹی موٹی کا جیل میں شور ہی ڈالنا ہوتا ہے, ڈالیں, کیوں نہیں ڈال رہے؟ جب کہہ دیا 9 نومبر کے بعد یہ سب ختم ہے تو ختم ہے. اب رہائی کو کیا کریں کہ وہ اس قید کے مفہوم پہ پوری نہیں اتر رہی. چلے اس کے ساتھ والے جو ان کے ساتھ کوئی بیرکوں میں قیدی ہیں, کیا وہ یہ ساری اسی طرح قید میں ہے جیسے یہ قید میں؟ نہیں, ایسا نہیں ہوگا. سر وکیل 180 پرچے ہیں مثال کے طور پہ, کتنے وکیل ملتے ہوں گے آپ کے حساب سے؟ کافی. آپ کو سارا دن گھر میں کتنے مہمان اٹینڈ کر سکتے ہیں؟ تھوڑے بہت ہی کر سکتے ہیں, اور 4 3 5. اس کے تو مہمانوں سے زیادہ وکیل مل رہے ہیں, اس لیے اس نے وکیلوں کو ٹکٹیں دینے کا بھی وہ کر لیا کہ پارٹی ساری انہی کے ہینڈ اوور کر دیں گے, کیس ہی اتنے ہوں گے, فیسیں کون دے گا, ان کو ٹکٹیں دے گی, جان چھڑاؤ. بات یہ ہے سر, کہنے کو تو مثال کے طور پہ آپ لوگوں کی اپنی جیسے کہتے ہیں نا ناظرین کی پرزور فرمائش پہ کہ بھئی ہم یہ کہہ دیں کہ جناب یہ جو ہے نا بس 20 دسمبر اور 10 جنوری کے درمیان میں نکل مثال ہے, لیکن سر یہ ہو سکتا ہے صبح نکل آئے, ہم کیا کریں گے کیونکہ کاغذوں میں تو یہ نکلے پڑے. نہیں, وہ آپ کو شاباش ملے گی نا کہ چلو پہلے نکل آئے, لیٹ نہ نکلے عوام کہہ رہی. نہیں تو بس پھر صبر رکھیں کہ اب نکلنا ہی ہے. اور یہ تو اصل میں دوسرے ایکسائٹیڈ لوگ ہیں, اصل تو ان بیچاروں کا ہے جنہوں نے ٹکٹیں لینی ہے یا پیسہ لگانا ہے یا پیٹی. یہ بات آپ کی ٹھیک ہے, ان کا کنسرن زیادہ ہے. ان کے لیے حوصلہ رکھیں کہ بھائی عمران خان نے آخر نکل آنا ہے, لیگل سائڈ مضبوط ہے, اس کو کوئی لیگلی ایسا بڑا ڈیمیج نہیں ہوگا. اچھا, ایک طرف نہیں دیں گے. اور یہ آپ لوگوں کو پتا چلے گا کہ کچھ ہی دنوں میں جیسے, اچھا آپ لوگ یاد تو کریں جب اس وقت ماحول بن رہے تھے کیسے اندھیروں میں جب ہم یہ کہہ رہے تھے, اس وقت تو آپ لوگوں کو بڑی سمجھ آ رہی تھی یہ باتیں, کیونکہ اس وقت ملٹری کورٹس, اس وقت مار دو کر دو ختم, غدار اور یہ ہو کر کے تم دیں گے جی یوں ہو جائے گا. اب صرف ضمانت سے بٹھایا ہوا پکڑ کے, ایک میں سے ضمانت ہوتی ہے تو دوسرے میں گرفتاری ڈال دیتے ہیں. کنوکشن ابھی بھی نہیں ہے, سمجھ رہے ہیں؟ بالکل, ابھی بھی وہ مجرم نہیں بنے, ملزم ہی ہے. سمجھ رہے, ملزم اور مجرم کا. بالکل. تو یہ فرق آپ لوگوں کو تو لگ رہا تھا کہ بس اب ختم کہانی, باقی بھی تو مجرم بنے ہی ہیں جو اب صاف ہوتے پھر رہے ہیں. لیکن حوصلہ رکھے عوام اور بے فکر رہیں, کوئی کسی قسم کی کنوکشن نہیں ہے, لنگر آن ٹیکٹس ہیں, اور لیگل سائڈ ان کی مضبوط ہے, مضبوط رہے گی. خطرہ مجھے ان کیسز کا ضرور ہے جن میں ان کے ساتھ کسی اور کا بھی نصیب جڑا ہوا ہے, مشترکہ کیس جیسے شاہ محمود اور ان کا. لیکن شاہ صاحب کے ساتھ بھی جو کیس ہے وہ بھی, کیونکہ شاہ صاحب کی بھی حالت ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. اب مسئلہ یہ کہ کسی اور کے ساتھ ان کی کوئی لیگل سائڈ, اب ملک ریاض اور ان کو کسی میں اکٹھا ڈالو, ملک کا جو حالات دن خراب چل رہے ہیں انہی کے ساتھ ان کو بھی کوئی رگڑا آ جائے جیسے سکی کے ساتھ گلی, وہ اور ہے. عمران خان کے انڈیویجول کیسز جو جسٹ ان کی ذات پہ ہیں, اس میں خان صاحب کو کسی قسم کی کوئی لیگل ڈیمیج نہیں دیا جا سکتا. 180 کا 360 پرچے کر لیں. اچھا ویسے ہی آپ چلیں, یہ تو بلکہ یہ 180 پرچہ ہونا ہی میری پریڈکشن کی صحیح ہونے کی دلیل ہے کہ سر اگر باندھ ایک کیس میں بندہ بند جائے تو کیا ضرورت ہے کاغذ کالے کرنے کی. سمجھ رہے, اگر ایک میں صحیح سے قابو ہو جائے کیا ضرورت ہے صدر سے بل بائی پاس کرا کے سائفر کا نیا قانون بنانے کی. اگر توشہ خانہ اتنا زبردست کیس ہوتا تو سائفر کی کیا ضرورت پڑ گئی تھی, القادر ٹرسٹ کی کیا پڑ گئی تھی. سمجھ رہے ہیں, بالکل ٹھیک ہے. بھائی ایک اوپن شارٹ کیس ہوتا ہے, اسی میں سزا ہوئی, بندہ آگے, مقصد تو بٹھانا, یہ کھڑے لائن لگانا ہی ہے نا, وہ تو ویسے ہی لگ گیا. القادر لانے کی کیا ضرورت ہے, پھر یہ سائفر کے قانون بدلنے کی کیا ضرورت ہے. اس کا مطلب ہے وہ جیسے کہتے ہیں ہاتھ ڈالتے ڈال نہیں رہا.
محمد اسامہ علی صاحب آپ نے وقت دیا, بہت شکریہ آپ کا.